बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 7 अगस्त 2026 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हलमा बदलती सूरत हाल और बदलती खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गर्मियाँ शुमाल के संग अरर फेस्टिवल में रौनक और रनाई से भरपूर सरगर्मियाँ। हदूद शुमालिया की बल्दिया ने 2026 की गर्मियों में हमारी मंजिल शुमाल के उन्वान से अरर में मुनक्कद होने वाले फेस्टिवल में तफरीह और विरसे से मुतल्लिक कई तकरीबात शुरू कर दी हैं। एसपीए के मुताबिक इस फेस्टिवल में टूरिस्ट के लिए तफरीही, सकाफती और सऊदी अरब की मीरास की मुख्तलिफ सरगर्मियों पर मबनी एक लंबी लिस्ट शामिल है। यह हदूद शुमालिया की बल्दिया का अपना इनिशिएटिव है और जिसका मकसद मेयार ज़िंदगी को बेहतर बनाना और इंटरटेनमेंट के मौक़े पूरे इलाके में मुतारफ़ करवाना है। फेस्टिवल जो है इसमें दिलचस्पी के मुख्तलिफ पहलुओं और ख़ास तौर पर फैमिलीज़ को सामने रखते हुए इवेंट्स तरतीब दिए गए हैं। इनमें बच्चों के लिए थिएटर से मुतल्लिक इंटरेक्टिव परफॉर्मेंसेस भी शामिल हैं। इसके अलावा तकरीबात में तरह तरह के मुकाबले और कार्टून के किरदारों की शिरकत भी होगी। तकरीबात के एक हिस्से में इलेक्ट्रॉनिक गेम्स, बच्चों के लिए ऐसे खेलों को भी जगह दी गई है जिनमें प्लास्टिक में हवा भर दी जाती है और उसे तफरीही ढांचों में तब्दील किया जाता है। इन खेलों में से हवा से भरी स्लाइड या फिसलन, बाउंसी कासल या बच्चों को उछालने वाला किला और हवाई झूले भी शामिल हैं। इन तकरीबात में तफरीह के दीगर कई प्रोग्राम भी हैं और ग्रुपों में की जाने वाली सरगर्मियाँ, फैमिलियों के दरमियान कंपटीशन, फ़न के मुजाहरे और इंटरेक्टिव जो शोज़ हैं वो भी रखे गए हैं जो फेस्टिवल के दौरान मरकज़े निगाह रहेंगे। हदूद शुमालिया की बल्दिया को तवक्को है कि इन तमाम तफरीही सरगर्मियों के बायस इलाके में रौनक और रनाई की फ़िज़ा कायम होगी, जिससे फेस्टिवल में शिरकत करने आने वाले हर फ़र्द के लिए बिला उम्र जो है लुत्फ़अंदोज़ होने का जो मौका है वो मौजूद रहेगा। ज़ायरीन की सहूलत के लिए बेहतर छतरियाँ, वज़ारत हज की तरफ से चैलेंज का ऐलान। वज़ारत हज और उम्रा ने उम्रा ज़ायरीन के लिए जो है बेहतर छतरियाँ तैयार करने के चैलेंज का आगाज़ किया है, जिसमें डिज़ाइनर, डेवलपर और खसूसी इदारों को छतरियों के इख्तराई अमली खाकाजात पेश करने की दावत दी गई है। एसपी के मुताबिक इस इक़दाम का मकसद आराम और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाते हुए आज़मीन हज और उम्रा ज़ायरीन के मजहबी सफ़र के तजर्बे को मज़ीद बेहतर बनाना है। वज़ारत ने कहा है कि ये चैलेंज ज़ायरीन की ज़रूरियात को पूरा करने वाले अमली हल के ज़रिए उनकी सहूलियात को संवारने की मुसलसल कोशिशों का हिस्सा है। इसका मकसद जो है वो धूप से बेहतर तहफ़्फ़ुज़, आसान, अमली और हिफाज़ती मेयार की बेहतरी और कारकर्दगी और पायदारी में इजाफ़ा करना है। इस चैलेंज का मकसद ऐसी जदीद और अमली छतरी के प्रोटोटाइप यानी नमूने की तलाश है जो वज़न में हल्की, उठाने और इस्तेमाल करने में आसान हो, अल्ट्रा वायलेट शुआओं से आला दर्जे का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे और सख्त मौसम को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखती हो। इसका डिज़ाइन मशार मुक़द्दसा की बसरी शनाख्त से हम आहंग और हज और उम्रा के सीज़न के दौरान बड़े पैमाने पर तैयारी और इस्तेमाल के लिए मौजू होना चाहिए। वज़ारत ने मज़ीद कहा कि इस चैलेंज का मकसद ऐसा हम अमली हल तलाश करना है जो सार्फिन के तजर्बे को बेहतर बनाए और नकलो हरकत के दौरान गर्मी की शिद्दत को कम करे और रश वाली जगहों पर नकलो हरकत को आसान बनाए। जद्दा समर नाइट हयोल जमील में सकाफती और आर्टिस्टिक सरगर्मियाँ अपने अरूज पर। जद्दा में हयोल जमील ने मुख्तलिफ नौइयत की वसी सकाफती और फ़नी सरगर्मियों के ज़रिए शहर के सकाफती मंजर को मज़ीद निखारा है। मालूमात से भरपूर और सकाफती हुस्न से मालामाल एक सियाहती मंजिल के तौर पर उसकी पोजीशन को मजबूत बनाया है। इन सरगर्मियों में मुख्तलिफ तरह के तजर्बात पेश किए गए हैं जिससे कम्यूनिटी की शमूलियत को फ़रोग़ मिलता है और जमील लाइब्रेरी ने अपने तालीमी इनिशिएटिव के ज़रिए उन दिलचस्प मशागिल में कलीदी किरदार अदा किया है जिनमें समर रीडिंग चैलेंज, रीडिंग क्लब जो तहरीर सिखाने और तहकीकी और फ़िक्री सरगर्मियों के लिए खसूसी वर्कशॉप्स का इंतज़ाम किया गया है। पीआर और आम इकामा होल्डर्स अपने लिए गाड़ियां इंपोर्ट कर सकते हैं। सऊदी ज़कात और जो कस्टम अथॉरिटी है उसने कहा है कि सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की अपने नाम से बैरून मुल्क से गाड़ी ला सकते हैं। गाड़ी सिर्फ बर्री और समुद्री ज़रिए से ही दरामद की जा सकती है, फ़ज़ाई रास्ते से उसकी इजाज़त नहीं। अखबार 24 के मुताबिक कस्टम कवानीन के तहत सऊदी शहरियों को इस बात की इजाज़त है कि वो एक साल में जो है 2 गाड़ियाँ अपने नाम से बैरून मुल्क से इंपोर्ट कर सकते हैं। कस्टम कवानीन के मुताबिक वो गैर मुल्की जो इकामा मुमेज़ा रखते हैं उन्हें भी इस बात का हक है कि वो एक साल के दौरान 2 गाड़ियाँ अपने नाम से ला सकते हैं, जबकि सऊदी अरब में रहने वाले आम इकामा होल्डर्स के लिए महकमा कस्टम की जानिब से हर 3 साल की जो शर्त है वो आयद की गई है। इस दौरान वो सिर्फ एक गाड़ी ही अपने नाम से और ज़ाती इस्तेमाल की गर्ज से दरामद कर सकते हैं।
عام اقامہ ہولڈر کے لیے 3 سال کی شرط کے علاوہ دوسری شرط یہ بھی ہے کہ وہ درآمد کی گئی گاڑی کو وہ 3 سال تک وہ سیل نہیں کر سکیں گے، اور درآمد کی گئی گاڑی کے استمارہ پر واضح طور پر درج ہوگا کہ گاڑی 3 سال تک فروخت نہیں کی جا سکتی۔ کسٹم قوانین میں مزید کہا گیا ہے کہ عام اقامہ ہولڈر غیر ملکی جو گاڑی امپورٹ کرتے ہیں ان کے لیے 3 سال مکمل ہونے کے بعد سسٹم سے فروخت کی پابندی از خود ختم ہو جائے گی، یا غیر ملکی کے سعودی عرب سے فائنل ایگزٹ کی جانے کی صورت میں بھی گاڑی کی جو ملکیتی ڈاکومنٹ پر عائد پابندی وہ اٹھا لی جائے گی۔ کیس ریلیف نے یمن میں 13 اسکولوں کی تعمیر اور بحالی کے لیے سنگ بنیاد رکھ دیا۔ سعودی امدادی ایجنسی شاہ سلمان ہیومینٹیرین ریلیف سینٹر نے یمن کے وزیر تعلیم ڈاکٹر عادل عبدالمجید العبادی ان کی موجودگی میں یمن کے لہج اور الزالے گورنریٹس میں 13 اسکولوں کی تعمیر اور بحالی کے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ ایس پی کے مطابق یہ منصوبہ یمن میں تعلیم کے تسلسل کو جاری رکھنے کے پروگرام کا حصہ ہے۔ چٹانی نقوش اور قدیم تحریریں، سعودی عرب میں 103 ورثے کے مقامات دریافت۔ سعودی ہیریٹیج کمیشن نے ریاض ریجن کی الدوادمی کمشنری میں عالیہ نجد منصوبے کے پہلے مرحلے میں 100 سے زائد آثار قدیمہ کے مقامات وہ دریافت کیے ہیں۔ سروے کے دوران چٹانی نقوش اور پتھروں سے تعمیر کیے جانے والے قدیم مقامات دریافت ہوئے ہیں جو اس علاقے میں طویل عرصے تک انسانی آبادی اور قدیم انسانی سرگرمیوں کے شواہد ہیں، جبکہ اس خطے کی قدرتی ماحول کی تاریخی اہمیت بھی نمایاں ہوتی ہے۔ دریافت ہونے والے آثار میں جانوروں کے 187 چٹانی نقوش، انسانی شکلوں پر مشتمل 36 نقوش، سمودی رسم الخط اور ابتدائی اسلامی دور کی 31 تحریروں کے علاوہ 36 چٹانی علامتیں بھی شامل ہیں۔ کراؤن پرنس کیمل فیسٹیول 2026 کا اعلان، 50 ملین ریال کے انعامات۔ سعودی کیمل سپورٹس نے کراؤن پرنس کیمل فیسٹیول 2026 کے شیڈول کا اعلان کر دیا، جو 3 ستمبر سے طائف کے تاریخی کیمل سکوائر میں منعقد ہوگا۔ ایس پی کے مطابق فیسٹیول میں 248 مقابلے ہوں گے۔ مجموعی انعامی رقم 50 ملین ریال سے زیادہ ہے۔ اس ایونٹ میں جو 11 دن جاری رہے گا، سعودی عرب اور بیرون ملک سے اعلیٰ نسل کے اونٹوں کو اکٹھا کیا جائے گا۔ مختلف کیٹیگریز میں مقابلے صبح اور شام کے سیشنز میں منعقد کیے جائیں گے۔ مردوں کے علاوہ خواتین کے لیے بھی مقابلے شامل ہیں۔ فیسٹیول میں پہلی مرتبہ کراؤن پرنس کیمل فیسٹیول کپ بھی متعارف کرایا جا رہا ہے۔ سب سے زیادہ پوائنٹس حاصل کرنے پر 5 لاکھ ریال کا انعام دیا جائے گا۔ فیسٹیول نے اس سے پہلے 2018، 19 اور 2024 میں 4 گنیس ورلڈ ریکارڈ قائم کیے تھے۔ اس میں دنیا کی سب سے بڑی کیمل ریس، دنیا کا سب سے بڑا روشن اونٹ کا ماڈل بھی شامل تھا۔ بات کریں گے ایران امریکہ جنگ اور خطے میں اس کے پڑنے والے تازہ ترین صورتحال اور اس پر پڑنے والے اثرات پر بات کریں کہ یمن میں حوثی باغیوں کے یمنی فورسز پر حملے میں 45 افراد جاں بحق۔ اسرائیلی فوج نے گزشتہ دن جنوبی لبنان میں 113 دھماکہ خیز مواد برسائے۔ ہم ہر قسم کے خطرے سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ ایرانی فوج کے ترجمان نے کہا ہے کہ ایرانی فوج ہر قسم کے خطرے سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے اور اپنی آپریشنل صلاحیتیں ہیں اس کو مزید بہتر بنانے پر کام کر رہی ہے۔ اس مقصد کے لیے جنگی کارروائیوں میں متاثر ہونے والے نظام کو جدید بنایا جا رہا ہے، نیا فوجی ساز و سامان متعارف کرایا جا رہا ہے۔ آبنہ ہرمز میں بحری جہاز کے قریب 2 دھماکوں کی اطلاع۔ برطانوی میری ٹائم ٹریڈ آپریشنز ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ آبنہ ہرمز میں عمانی ساحل سے 9 ناٹیکل میل جنوب مشرق میں بحری جہاز کے قریب 2 دھماکوں کی اطلاعات موصول ہوئی۔ جہاز اور عملے کے تمام ارکان محفوظ ہیں۔ آبنہ ہرمز پر پیش رفت سے ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کی راہ ہموار ہوگی۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے کہا ہے کہ آبنہ ہرمز اس پر پیش رفت سے ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کا عمل ہے وہ جاری رہے گا۔ پاکستان امید کرتا ہے کہ آبنہ ہرمز پر اتفاق رائے سے اسلام آباد مفاہمتی فریم ورک پر عمل آگے بڑھے گا۔ ترجمان نے کہا پاکستان اور ایران کے درمیان تکنیکی سطح کے مذاکرات کی بحالی کی حمایت کرتے ہیں۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان سفارتی کوششوں میں فعال کردار ادا کرتا رہے گا۔ امریکہ کے پاس بڑے پیمانے پر اسلحہ ذخائر موجود ہیں۔ ٹرمپ نے امریکی میڈیا کی خبریں ہیں اس کی تردید کر دی ہے۔ دوسری طرف ایران کے خلاف جنگ کے لیے گولہ بارود کی کمی پر صدر ٹرمپ وزیر دفاع پر پھٹ پڑے۔ ایران کے ساتھ جنگ پر امریکی صدر کی مایوسی اور غصہ کھل کر سامنے آ گیا۔ امریکی اخبار کے مطابق گزشتہ ہفتے کیمپ ڈیوڈ میں ٹرمپ نے وزیر دفاع سے جواب طلب کیا اور انہیں گولہ بارود کی شدید کمی کے بارے میں کیوں گمراہ کیا گیا، جس کے باعث اب ایران کے خلاف فوجی آپریشنز محدود ہیں۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق اس گفتگو سے باخبر 2 افراد نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ یہ واقعہ جمعے کے دن کیمپ ڈیوڈ میں کابینہ کے اجلاس کے موقع پر پیش آیا تھا۔ امریکی صدر نے وزیر دفاع پر غصے کا اظہار کیا۔
یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔